बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला नबील करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इब्तिदा है रब्ब जलील की बाबरकत नाम से जो दिलों के बैद खूब जानता है। दुरूद सलाम हो हमारे आका व मौला सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिसके मुबारक मुक़द्दस मुनव्वर मुअत्तर चेहरे की बरकत से कायनात का निज़ाम रोशन है। दोस्तों, आज है 5 मार्च 2023 के खूबसूरत दिन और सूरज इस्लामाबाद पर ज़ोरों से चमक रहा है और सब्ज़ी मंडी वाला भाई मौजूद है सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में। मैं हूं लियाकत अली और आपके लिए ऐसी ही वीडियोस बनाता रहता हूं, रेट आपके घर के दहलीज और दुकानों तक पहुंचाता रहता हूं। लिहाजा अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए और पहली बार देख रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो पेज को ज़रूर फॉलो कीजिए। किसी का नुकसान दिल आज़ारी मकसूद नहीं, मकसूद यही है कि आप लोगों तक सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद के रेट पहुँचा सकूँ इस महंगाई के दौर में कि मंडियों में कितने डाउन रेट चलते हैं। आज क्या सूरत हाल है शेयर करते हैं। गाजर फैसलाबाद के आज महंगे हैं और इसी से बिस्मिल्लाह करते हैं। 300 रुपये का 5 किलो, 60 रुपये किलो। मटर आज मज़ीद सस्ते हैं, 350 रुपये का 5 किलो है। ये भरी हुए मटर है, अगर आपको नज़र आ रहा होगा माशाल्लाह तो सारे मोटे मटर हैं और तकरीबन 70 रुपये किलो। अच्छा भाई, शिमला 400 से लेकर 500 रुपये के लगभग फ़रोख्त हो रहा है। अच्छा शिमला VIP 500 रुपये का 5 किलो, तकरीबन 100 रुपये किलो, जबकि नॉर्मल जो है 400 रुपये 80 रुपये की। ये है लाल मूली, एक्सपेंसिव चीज़ है और सारा साल 150 रुपये की 12 गिड़ियाँ मिलती है, 12 दर्जन 150 रुपये। मुल्तान का स्पेशल पुदीना और इसका रेट है आज 50 रुपये की 12 गिड़ियाँ, माशाल्लाह बहुत सस्ता भाई। फ्रेश सलाद लोकल इलाकों से आते हैं, बिल्कुल ताज़ा और 50 रुपये की 12 गिड़ियाँ। साग ये सब्ज़ प्याज 50 और 60 रुपये का गिड़ी है आज, इतनी बड़ी गिड़ी माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। आज धनिया थोड़ी सी महंगी है और आपको 20 रुपीज़ 20 रुपये की गिड़ी मिलेगी। ये है मेथी और 30 रुपीज़ 30 रुपये की आज ये महंगी है, जबकि पालक भी आज महंगा है और 30 रुपये की गिड़ी आपको मिलेगी। 150 रुपये की दड़ी है, 30 रुपये किलो है बंद गोभी। मिर्ची है 500 रुपये का 5 किलो, 100 रुपये किलो। 350 रुपये तकरीबन 70 रुपये किलो है चकन। भाई मूंगरे आज थोड़ी सी महंगी है और 500 रुपये का 5 किलो है, तकरीबन ये 100 रुपये किलो फ्रेश मूंगरे। अच्छा लक्कड़ गाजर सस्ते हो गई भाई और आपको 350 रुपये का 5 किलो, 70 रुपये किलो मिलेगा। 11 से लेकर 1200 रुपये तक कचनार आपको मिलेगा, तकरीबन 200 और 20 रुपये 230 रुपये किलो। माशाल्लाह 800 रुपये का 5 किलो है, कहीं 8.5 भी बिक रहा है। फ्रेश बीन 160 रुपये किलो। देसी टिंडा मलाई टिंडा माशाल्लाह और 600 रुपये का 5 किलो है, तकरीबन 120 रुपये किलो। तूरिया एक्सपेंसिव 700 रुपये का 5 किलो, 140 रुपये किलो। और इसके साथ पड़ा है करेला और 1100 रुपये का 5 किलो है। आगे भी बढ़ के आपको इंशाल्लाह रेट देंगे। 500 रुपये का 5 किलो, 100 रुपये किलो है गोल बैंगन। यहाँ भिंडी 900 रुपये का 5 किलो, 180 रुपये किलो। ये है हलवा कद्दू और 400 रुपये का 5 किलो, 80 रुपये किलो। और ये है गोल कद्दू और 100 रुपये किलो है कम से कम। यहाँ भी सब्जियों के ढेर लगे हैं और ये वाला टिंडा 400 रुपये का 5 किलो, वो वाला है 600 रुपये का 5 किलो। पलिया है तकरीबन 800 रुपये का 5 किलो। अरे भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? मटर का क्या रेट है आज? 350 रुपये किलो है। और भिंडी आज माशाल्लाह बहुत प्यारी लगाई। अच्छा 900 और 1000 के लगभग बस चल रहा है, तकरीबन 200 और 180 रुपये किलो। शलजम 200 रुपये का 5 किलो, 40 रुपये किलो भाई। अच्छा भाई यहाँ ये मूली है 200 रुपये गिड़ा। जो सबसे पहले पूछा था मूली का वो बिल्कुल भी ठीक नहीं था, उसके बावजूद उसने मुझे झूठ बोला। यहाँ बेहतरीन मूली 200 रुपये के गिड़ा आपको मिलेगा, तकरीबन 12-13 मूलियाँ हैं इसमें, आप देख सकते हैं। लीमू आज काफ़ी महंगा है। ये वाला छोटा लीमू 600 रुपये का 5 किलो है, जबकि इसके साथ मोटा पड़ा है और 1000 रुपये का 5 किलो है माशाल्लाह। 200 रुपये। अस्सलाम वालेकुम यार भाई माशाल्लाह बहुत फ्रेश कद्दू क्या रेट है? 450 यानी कि 90 रुपये किलो, 100 रुपये किलो। अस्सलाम वालेकुम माशाल्लाह, वाह देसी तोरी क्या बात है, क्या रेट है भाई? ये 850 रुपये दड़ी भाई, 850 रुपये दड़ी है देसी तोरी, मलाई तोरी है माशाल्लाह। उसका भी यही रेट है, 800 रुपये वो वाली तोरी है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? देसी मिर्च 500 रुपये, बहुत स्पेशल मिर्च है, 500 रुपये का 5 किलो, 100 रुपये किलो। और कीरा 300 रुपये, यानी कि कल से 50 रुपये महंगा है आज कीरा। अच्छा 60 रुपये किलो भाई। ये ठंडा है फ्रेश, ये भी बहुत आला क्वालिटी का है और 300 रुपये का 5 किलो है, 60 रुपये किलो। 1200 रुपये का 5 किलो है यहाँ फ्रेश करेला माशाल्लाह, तकरीबन 250 रुपये किलो। शलजम तो पक्का 200 रुपये रेट है कई दिनों से।
دوستو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ہم ایسی ہی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے ہیں۔ گوبھی آج 200 روپے کا 5 کلو ہے، پھول گوبھی۔ السلام علیکم پیارے بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ شکر قندی آج نہیں، کیسے کیا؟ 800 روپے کا 5 کلو شکر قندی، اور وی آئی پی شملہ تقریباً 400 روپے کا 5 کلو ہے اور 80 روپے کلو، جبکہ توری ہے 800 روپے کا 5 کلو اور 160 روپے کلو۔ مدینہ مرچ 500 روپے کا 5 کلو ہے، وی آئی پی مدینہ مرچ تقریباً 100 روپے۔ یہ ہے لکڑ گاجر اور تقریباً 400 روپے کا 5 کلو یہاں ہے، یہ 80 روپے 800 روپے کا 5 کلو یہاں شکر قندی ہے، تقریباً 160 روپے کلو، جبکہ کالا گوبھی 400 روپے کا 5 کلو ہے، سلاد والا لال گوبھی اور 80 روپے۔ السلام علیکم علمگیر بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے آپ؟ کیا ریٹ چلا رہے ہیں آج پیاز کا؟ 750 روپے کا انڈیا کا اسپیشل پیاز ماشاءاللہ، وی آئی پی 750 روپے، تقریباً 150 روپے کلو۔ یہ ہول سیل ریٹ ہے اور منڈی کا ریٹ ہے، منڈی سے باہر ریٹ کی کوئی ذمہ داری نہیں۔ پلکارا کا کیا ریٹ ہے؟ 700 روپے کا 5 کلو ہے، اپنے ملک خوبصورت ملک پاکستان کا تقریباً پلکارا سندھ کا پیاز اور 700 روپے کا 5 کلو ہے، سیلاب کی وجہ سے تھوڑے کمزور ہو گئے۔ السلام علیکم پیارے بھائی، کیا ادرک کا ریٹ آج؟ 3000 روپے 600 روپے کلو، جو کہ کافی مہنگا ہے، لیکن باہر سے منگا رہے ہیں، اس وجہ سے اس پر کاسٹ اتنی آتی ہے، اخراجات اور ٹیکسز، کہ آج 600 روپے۔ اچھا 320 روپے کلو ہے بھری ہوئی وی آئی پی، اور یہ ہے چائنا لہسن۔ بھائی السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ماشاءاللہ پیاز کا کیا ریٹ چلا رہا ہے آج؟ انڈیا والا 700 روپے۔ بھائی یہاں اسماعیل بھائی کے پاس ہمیشہ 10-20 روپے آپ کو رعایت سے چیز ملے گی، اور اچھا پیاز آج 700 روپے کا 5 کلو، 140 روپے کلو۔ یہ کون سا آلو ہے؟ نیا پنجاب کا آلو 200 روپے کا 5 کلو ہے، تقریباً ریٹ اس کا ہے خالی 40 روپے کلو۔ السلام علیکم، ماشاءاللہ یہاں مٹر کے دانے آپ کو فریش ملیں گے، مٹر چھیلنے کی ضرورت نہیں بھائی کے پاس۔ اور کیا ریٹ چلا رہے ہیں آج بھائی؟ 900 روپے کا 5 کلو دانے فریش ملیں گے آپ کو، اور یہ بھی آپ کو فریش ملے گا ماشاءاللہ۔ اس کا کیا ریٹ ہے بھائی؟ 400 روپے کلو۔ یہ تو آپ کو بہت سستا پڑ رہا ہے بھائی، کیونکہ چھلکے سمیت بھی یہی ریٹ پر ہے، تو چھلکے کے بغیر یہی فریش آپ لے جائیں ماشاءاللہ۔ اور مٹر کے ڈھیر لگے ہیں، یہ دیکھیں آپ 350 روپے کا 5 کلو، پوری مارکیٹ کا یہی ریٹ ہے۔ یہ والا کس طرح؟ یہ بھی 350 ہے اور یہ بھی 350، دونوں میں کیا فرق؟ کچھ نہیں۔ اچھا یہ دانے والے ہیں اور وہ تھوڑا سا کچا ہے، ریٹ دونوں کے ایک جیسے ہیں بھائی، مکس کرو نا ثواب کا۔ رہ گئے ٹماٹر، تو ٹماٹر آج 300 روپے کا 5 کلو پکا ریٹ ہے، اور ٹماٹر کی مارکیٹ آہستہ آہستہ سرک کر اوپر جانے والا ہے۔ رات کو بھی کافی مہنگے بکے تھے، اور آج بھی پکا 300 روپے ریٹ ہے، یعنی کہ لگ رہا ہے کل اس سے مزید مہنگے ہو جائیں گے، 60 روپے کلو۔ دوستو آج میری طبیعت بھی کافی خراب ہے، سر میں شدید درد ہو رہی ہے، لیکن میں نے کہا دوستوں کے ساتھ شیئر تو پلیز ساتھ دیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور دیجیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ۔